बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। बहुत बड़ी खबर इस्लामाबाद से मैंने आपको रात खबर दे दी थी कि 2 चीफ्स इन एक्शन होंगे और उसमें एक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर एक अहम समात या कार्रवाई थी जो जजेस के मुतालिक शिकायत होती हैं। मैं इसके मुतालिक तफसील से आपको आगाह करूंगा। चूंकि ये मेरा नया यूट्यूब चैनल है, आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आइंदा टाइमली मेरी वीडियोस मिलती रहें। अब हुआ क्या कि जजेस के खिलाफ मुख्तलिफ शिकायत थी और इसमें चूंकि सबको पता है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आजाद जजेस तस्वुर किए जाते हैं उनमें उन जजेस का मकू ठपने के हवाले से। अब नंबर 1 मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो साख्त है, जरा एलामिया के अंदर हमें अंदाजा होता है कि उसमें कौन कौन शामिल है। फिर मैं शिकायत के हवाले से आपको बताता हूं। बताया गया जी, जो एलामिया जारी किया गया है कि आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ जिसको चेयरमैन जो चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी हैं उनकी जेर सदारत हुआ। नंबर 1 कौन है? याह्या अफरीदी। नंबर 2 सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह। नंबर 3 सुप्रीम कोर्ट के एक और सीनियर जज जस्टिस मुनीब अख्तर। अच्छा, उसके बाद कौन कौन शामिल है? उसके बाद 2 और जजेस हैं जो इसका पार्ट है, जिसमें एक तो जनाब जस्टिस आलिया नीलम साहिबा हैं जो लाहौर हाई कोर्ट से आई थी और उनको भी आउट ऑफ टर्न चीफ जस्टिस बनाया गया था और उसमें जस्टिस मंसूर खुद शामिल थे। खैर, जस्टिस सरदार सरफराज डोगर साहब जो हैं वो भी अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का पार्ट हैं। यानी कितने कमाल की बात है कि जस्टिस सरफराज डोगर लाहौर हाई कोर्ट में थे तो वो 14 नंबर दूर थे जस्टिस आलिया नीलम से। लेकिन सिस्टम की कमाल ये है कि आज जस्टिस आलिया नीलम और जस्टिस सरफराज डोगर दोनों बराबर हैं और उसमें मामला कर रहे थे। अब इस एलामिये में यह बताया गया है कि मजमूई तौर पर इस सिलसिले में 67 ऐसी आज शिकायत थी जिनको बताया गया है कि यूनानिमसली जो है उनमें से 65 ऐसी हैं जिनको खत्म कर दिया गया या बताया गया कि उनमें उस तरह से चीजें नहीं हैं। लेकिन इस हवाले से 2 जो हैं क्या किया गया कि उनको डेफर किया गया। डेफर क्यों किया गया? कि जैसे सरफराज डोगर ने खुद को रेस्क्यू किया। अब इससे में अंदाजा होता है कि ये गालिब इम्कान ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुतल्लिक थी, क्योंकि जस्टिस सरफराज डोगर खुद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है और जजेस उनके खिलाफ ऑलरेडी शिकायत लेके आए हुए हैं। अच्छा, बताया गया जी, एट लेटर स्टेज द काउंसिल वाज रिकॉन्स्टिट्यूटेड एज पर आर्टिकल 209 सब क्लॉज 3B ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। और उसके बाद जस्टिस सरफराज डोगर की जगह पे जस्टिस अतीक शाह, जिनको हाल ही में 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में ही पेशावर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस लगाया गया, उनके मुतालिक ऑलरेडी कहा जाता है उनका माजी में जो मुस्लिम लीग नून से वाबस्तगी थी। तो खैर, अब जब ये रिकॉन्स्टिट्यूट की गई और जस्टिस अतीक आ गए जस्टिस डोगर की जगह के ऊपर, तो बताया गया कि 7 जो कंप्लेंट्स थी जो गालिबन चूंकि अब डोगर साहब ने तभी रेस्क्यू किया जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस में से थी, उनमें से 5 जो हैं वो यूनानिमसली यानी मुतफिका तौर के ऊपर, जिसमें जस्टिस मुनीब का और जस्टिस मंसूर का वोट शामिल था, उन 5 कंप्लेंट्स को 7 में से पहले 67 थी, उनमें से 65 उड़ा दी गई, 2 को डेफर कर दिया गया और उसमें से आगे फिर 7 आ गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुतालिक, उनमें से 5 को यूनानिमसली खत्म कर दिया गया और 2 जो थी, while 2 complaints were decided to be processed further by majority decision, not unanimously. Majority decision का क्या मतलब है? Majority decision का मतलब है कि जनाब याह्या अफरीदी साहब का खुद वोट इम्कान, चूंकि अगर मेजॉरिटी नहीं, हम ये एज्यूम कर रहे हैं क्योंकि ये खुफिया कार्रवाई होती है जो बाहर नहीं आती, तो जस्टिस मंसूर जस्टिस मुनीब ने वोट नहीं दिया और जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब जो है वो आपने तस्वीर में देखा वो वीडियो लिंक के जरिए इस इजलास में शरीक थे। तो मेजॉरिटी का मतलब ये है कि जस्टिस जनाब याह्या अफरीदी जो खुद 26वीं तरमीम के नतीजे में चीफ जस्टिस बने, जस्टिस अतीक शाह जो 26वीं तरमीम के नतीजे में आए और जस्टिस आलिया नीलम आउट ऑफ टर्न चीफ जस्टिस बनी, तो उस लिहाज से उनकी मेजॉरिटी के साथ 2 का फैसला किया गया। तो अब इस जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो यही बता रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस में भी जरा जो ज्यादा नाम आ रहा है वो जनाब जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब का है कि उनके हवाले से चीजें हो रही हैं या उनके खिलाफ इम्कान जी है। लेकिन चूंकि इसमें यह नाम नहीं मेंशन किया गया कि किस जज के खिलाफ है, तो वो इस बुनियाद पर सारी जो चीजें हैं इस हवाले से हुआ है। अच्छा, हुआ यह था कि 12 जुलाई को पहले यह फैसला आया था इजलास और वहां पे
جسٹس منیب اختر نے کہا تھا کہ جسٹس طارق جہانگیری اور جسٹس محسن اختر کیانی جو ہیں ان کے خلاف جو شکایات آئی ہیں ان میں کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ہے تو آپ ان کو خارج کر دیں. لیکن اور جسٹس منصور نے ان سے اتفاق کیا تھا, لیکن جناب جسٹس یحییٰ آفریدی جو آئے ہوئے 26 سالہ ترمیم کے نتیجے میں, تو انہوں نے اس معاملے کو خارج کرنے کی بجائے ڈیفر کر دیا تھا, مؤخر کر دیا تھا. تو آج غالباً اس پہ عملی اقدام اٹھایا گیا ہے. یہ 5 ججز وہی ہیں, پہلے تو 6 تھے جنہوں نے خط لکھا, تو اس میں ارباب طاہر صاحب ذرا سائڈ پہ ہو گئے, جو خط لے کے گئے تھے جنہوں نے بتایا تھا کہ بھائی ہمیں ایجنسیز ڈراتی ہیں, خوف زدہ کرتی ہیں. تو اب اس سلسلے میں چونکہ اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو سارے کا سارا عمل ہے اس میں 26ویں یعنی ترمیم, اس کے نتیجے میں اپوائنٹمنٹ, پھر اسی کے نتیجے میں سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی ساخت تبدیل کر کے وہ کہتے ہیں نا کہ مشن کمپلسٹ یا مشن کمپلیٹ, تو مشن کمپلیٹ ہو گیا ہے. تو اب اس لحاظ سے ایک کام اور کیا گیا ہے, آج ججز کے کنڈکٹ کے کوڈ آف جو کنڈکٹ ہے اس میں تبدیلی کی گئی ہے. ہوا یہ کہ کمشنر راولپنڈی جنہوں نے الزام لگایا تھا کہ جسٹس یحییٰ سے پہلے جو چیف جسٹس تھے قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر, انہوں نے چھٹی والے دن آ کے مقبرے کے پاس کھڑے ہو کے اس وقت جواب دیے تھے. تو اس سے کہا گیا تھا کوڈ آف کنڈکٹ میں تبدیلی کر کے کہ جج کے اوپر الزام لگے تو خود بھی جواب دے سکتا ہے. تو آج وہ واپس لے لیا گیا اور کہا کہ آئندہ کوئی جج میڈیا پر بات نہیں کرے گا, الزام کا جواب نہیں دے سکے گا. اگر کوئی صورت پیدا ہوتی ہے تو وہ تحریری طور پر اپنا موقف جو ہے وہ ججز کمیٹی کو بھیجے گا اور اس سلسلے میں جو ادارہ جاتی رد عمل ہے وہ پھر دیا جائے گا. یعنی مطلب یہ ہوا کہ اب ججز کے خلاف الزامات لگائے جائیں گے, ججز کے خلاف کیمپین کی جائے گی اور اس پہ جج کو کوئی رائٹ نہیں ہوگا بھولنے کا, ججز کو کوئی کامنٹ کرنے کا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پورے کا پورا انتظام جو ہے وہ کیا گیا ہے. لکھا گیا ہے کہ نیو امینڈمنٹس ان سپیریئر کورٹ ججز کوڈ آف کنڈکٹ سیز دیٹ اے جج should not engage in any public controversy whether by the way of speech, writing, debate or comment at any forum, and least of all on political questions even if such questions involve a question of law. تو اب چونکہ وہ جو نئے منتخب ہوئے ہیں سپریم کورٹ بار کے صدر, وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ججز کا انتخاب سیاسی جماعتیں کرتی ہیں اور عوامی ججز لائے جاتے ہیں, تو اس لیے یہ سارے کا سارا انتظام ہو رہا ہے. اس کے بیچ میں ایک اور اہم خبر بھی ہے. سہیل آفریدی آئے, وہ وزیر اعلیٰ بنے, گنڈاپور صاحب ان سے پہلے تھے, ان کو ہٹانے کے لیے کچھ چیزیں کی گئی تھی اگر آپ کو یاد ہو. تو فیصل کریم کنڈی نے کافی زیادہ گڑبڑ کی اور انہیں امبیرسمنٹ ہوئی. پھر ان کی پارٹی کے ایون جو اپنے چیئرمین بلاول زرداری ہیں انہوں نے ان کو امبیرس کیا. اب خبریں آئی ہیں کہ گورنر خیبر پختونخوا کو ان کے عہدے سے ہٹایا جا رہا ہے, اور اس سلسلے میں افتخار فردوس جرنلسٹ ہے, ان کا جی آفتاب شیرپاؤ is one of the candidates considered as the next governor of خیبر پختونخوا. لیکن پھر انہی کے اس ٹویٹ کے اوپر آفتاب شیرپاؤ نے جواب دیا کہ thank you very much افتخار صاحب for your kind words. It has always been my effort to improve Pakistan-Afghanistan relations though I have no aspirations of any post. تو اس کا مطلب ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان افغانستان کے تعلقات کو, تو مجھے یوں لگ رہا ہے کہ چونکہ کچھ اور بھی ہمارے صحافی دوست بتا رہے تھے, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ افغانستان اور پاکستان کے تعلقات کے پیرائے کے اندر شاید تبدیلی تاثر یہ قائم کیا جائے گا. لیکن ایک لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ چونکہ ایک مقصد تھا خیبر پختونخوا میں سہیل آفریدی کا راستہ روکا جائے یا تحریک انصاف کو ذرا امبیرس کیا جائے, ان کی وزارت اعلیٰ چھینی جائے, تو جب یہ آپریشن ناکام ہو گیا ہے تو اس کا ملبہ پیپلز پارٹی کے اوپر ڈالا جائے گا. اور پھر پیپلز پارٹی کے گورنر پنجاب آج فرما رہے تھے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اتحادی جماعتیں ہیں اور قومی سلامتی کے لیے ایک پیج کے اوپر ہیں. میرے خیال سے یہ کافی ہے. اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ ضرور کر لیجئے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.